वो सारी कुव्वतें जो इन चोरों के पीछे बैठी हुई हैं, मैं आप सबको कह रहा हूं कि आप अभी से समझ जाएं मुल्क किधर जा रहा है। श्रीलंका के अंदर जब पब्लिक निकली थी, हालात इतने बुरे नहीं थे। आज क्यों नहीं पाकिस्तानी कौम निकल रही? उम्मीद लगा के बैठी हुई है कि इलेक्शंस आएंगे, तो वो इलेक्शंस की इंतजार कर रहे हैं कि गुस्सा उनका इलेक्शन में निकलेगा, जिसकी वजह से ये भाग रहे हैं। तो मुझे अपनी एस्टैब्लिशमेंट की नहीं समझ आ रही कि आपको इसमें से क्या मिल रहा है। इन चोरों के पीछे लग के जिन्होंने मुल्क को तबाह कर दिया है, तो इससे आपको क्या मिल रहा है कि इनके पास तो कोई अब तरीका ही नहीं है मुल्क को बचाने के लिए। इनके पास तो रोड मैप नहीं है। अक्टूबर तक ये क्यों इंतजार कर रहे हैं? क्योंकि उन्होंने और हमें तहरीक इंसाफ को पकड़ दकड़ करनी है, इदारों को हमारे खिलाफ इस्तेमाल करना है, केसेस और करने हैं। क्या इससे ये बच जाएंगे? मैं सवाल ये पूछता हूं कि क्या इससे ये बच जाएंगे? अली अमीन को 1 महीना पकड़ा, जेलों में फराया, किधर से किधर, बखर, फिर इस्लामाबाद, फिर उसको लेके गए इधर लाहौर, लेके आए, तशद्दुद किया उसके ऊपर, फिर इधर से गया पता नहीं शिकारपुर। तो क्या हुआ? 20 किलोमीटर लंबा उसको जुलूस लेने आया डीआई खान में। वो अली अमीन कहता है मैंने कभी इस तरह की अवाम का रवैया ही नहीं देखा। उन्होंने उसको इतना बड़ा हीरो बना दिया। तो क्या फर्क पड़ा? क्या ये पकड़ दकड़ से कुछ बदल जाएगा? क्या ये इमरान खान 2 दफा मुझे कत्ल करने की कोशिश की, क्या मैं रुक गया हूं? मैं फिर निकल रहा हूं, मैं फिर जा रहा हूं पब्लिक में, मैं फिर जलसे कर रहा हूं। बुध से मैं जलसे कर रहा हूं, 14 तक करूंगा। ये जो भी आप समझ रहे हैं कि ये खौफजदा हो के ये एक तहरीक जो लोगों के दिलों में चली गई है वो रुक जाएगी। 4200 जगह पे लोग निकले हैं, और मैं आपको अब यकीन दिलाता हूं कि मेरी जो अगली कॉल होगी वो इससे ज्यादा लोग निकलेंगे। और ये जरूरी नहीं कि अगर आप इस तरह दबाते रहें लोगों को और पकड़ धकड़ करते रहें तो हम चुप करके भेड़ बकरियों की तरह इसी तरह ही बैठे रहेंगे। हम सिर्फ अपनी मुल्क की मायशत देखते हुए, क्योंकि हमने बाहर नहीं भागना। अभी तक मेरी जगह ये दूसरे होते तो बाहर भागे होते बड़ी देर के। हमने यहां जीना मरना है, इसलिए मुल्क का सोच रहे हैं कि अगर हमने यहां सड़कों के ऊपर निकला है जिस तरह श्रीलंका में लोग निकले थे, तो यहां तो मायशत तो आगे बैठ गई है। तो इसलिए मैं सबको आज कह रहा हूं कि ये जो आप जुल्म कर रहे हैं और जो हमारे कारकुनों को पकड़ रहे हैं, इससे तहरीक नहीं रुकने लगी, उसको और तेजी से ऊपर जा रही है। लेकिन इससे मुल्क को आप तबाही की तरफ लेके जा रहे हैं। और जो इस्लामाबाद में हुआ, आप ये सोचें कि कैसे हो सकता है कि पहले एक हाई कोर्ट जस्टिस बाबर सत्तार वो इजाजत देते हैं कि जी ये फंडामेंटल राइट है हमारा रैली निकालने का। वो कहता है फंडामेंटल राइट है। रात के 2 बजे पुलिस कहती है नहीं आप निकाल सकते। क्यों नहीं निकाल सकते? और किस चीज के लिए रैली निकाल रहे हैं? आइन की, अपने आइन की बालादस्ती के लिए रैली निकाल रहे हैं, कोई इंतशार के लिए नहीं निकाल रहे। रूल ऑफ लॉ के लिए रैली निकाल रहे हैं। इजाजत ही देते, और इजाजत ही नहीं सिर्फ देते, वहां आप देखें औरतें वो बेचारी खड़ी हैं साइड पे, उनको पकड़ के जेलों में डाल रहे हैं। सारी दुनिया के सामने मुंह काला करवा रहे हैं पाकिस्तान का। और उसके बाद हमारे रात को वर्कर्स को पकड़ना शुरू कर देते हैं। 50-60 वर्कर पकड़ लिए हैं, सरगोदा में अलहदा वर्कर पकड़ रहे हैं। तो क्या ये इससे साबित क्या कर रहे हैं आप कि वो इस्लामाबाद का जो आईजी है वो एक जराइम पेशा आदमी है? मुझे पता है, मैंने उसका केस देखा हुआ है। सेफ सिटी के अंदर वो करप्शन के अंदर सजा होने लगी थी उसको। दूसरा जराइम पेशा आदमी शहबाज शरीफ जब प्राइम मिनिस्टर बना, उसको सजा होने वाली थी 24 अरब के केस में। उसने पहली चीज अपनी तरह के लोगों को उसको लाके वहां बिठा दिया। और क्योंकि वो गुलाम है शहबाज शरीफ का, वो पुलिस वाला नहीं है। पुलिस किताब पे चलती है, रूल ऑफ लॉ पे चलती है। पुलिस के कानून लिखे हुए हैं किताब में कि क्या कर सकते हैं क्या नहीं कर सकते। लेकिन ये गुलाम है शहबाज शरीफ का, मुजरिम शहबाज शरीफ का, क्योंकि ये उसकी वजह से बचा हुआ जेल में, लिहाजा उसके गंदे काम करने के लिए तैयार है। यही आदमी मुलव्वस था डर्टी हैरी के साथ मुझे जुडिशल कमीशन में मरवाने के लिए। ये उसके अंदर भी शामिल था। इसने मिलके जो हमारे इस्लामाबाद की कोई 500 वर्कर्स को पकड़ चुका है,
باری باری کبھی جیلوں میں ڈالتے ہیں, پکڑتے ہیں, لوگوں کے گھروں میں پولیس گھس جاتی ہے. یہ کون سی جمہوریت ہے؟ اور کیا ہوگا اس سے؟ کیا یہ جیتیں گے چور الیکشنز؟ میں اس لیے آج ساروں کو پیغام دینا چاہتا ہوں کہ یہ جو اگلی باری میں کال دوں گا وہ اس سے بہت بڑی کال ہوگی, اور یہ آپ جیل اور پکڑنے دکڑنے سے کوئی فرق نہیں پڑنے لگا. اور اگر ہم نے اپنے ملک کو اس دلدل سے نکالنا ہے, کوئی بھی کسی بیوقوف آدمی سے بھی پوچھ لیں کہ سوائے الیکشن کے اور دوسرا راستہ ہی کوئی نہیں ہے. دنیا کے سارے ماہرین یہ کہتے ہیں. پاکستان کے اندر کوئی بھی کسی بھی جو ماہر بھی نہیں ہے پالیٹکس کا, جو اکانومسٹ ہے, وہ بھی کہہ رہا ہے کہ جب تک آپ کی الیکشن نہیں ہوگی, پولیٹیکل سٹیبلٹی نہیں آئے گی, اور تب تک آپ کی معیشت اٹھ ہی نہیں سکتی. تو صرف عمران خان کو باہر رکھنے کے لیے ملک کو تباہی کی طرف لے جایا جا رہا ہے. یعنی یہ تاریخ معاف نہیں کرے گی کسی اس انسان کو جس نے جو یہ کر رہا ہے اس ملک کے ساتھ. اس سے بڑی غداری ملک سے ہو سکتی نہیں ہے جو آج ہو رہی ہے. میر جعفر چھوٹا نام ہے, میر جعفر چھوٹا نام ہے جس آدمی نے ہماری گورنمنٹ 1 سال پہلے گرائی, اور جدھر آج پاکستان کو پہنچایا, میر جعفر اس کے لیے چھوٹا نام ہے. دشمن نہیں کر سکتا. میں پھر کہتا ہوں, دشمن پاکستان کو اتنا نقصان نہیں پہنچائے گا جو وہ اس نے ہمارے اوپر پہنچایا. اس ملک کو سارے مل کے ہم اٹھا سکتے ہیں. یہ قوم اس ملک کو نکال سکتی ہے. کوئی باہر کی اب طاقت کوئی مدد کرنے کے لیے تیار نہیں ہے. دیکھ ہی لیا کہ ہندوستان میں کس طرح کی ذلت کا سامنا کرنا پڑا بلاول بھٹو کو. میں اس میں کوئی شک نہیں کہ اس نے بڑا غلط, کوئی ایٹیکیٹ نہیں تھی ان کے فارن منسٹر کو, کوئی تمیز نہیں تھی. کبھی اس طرح کسی آپ ملک میں کوئی مہمان آئے, کبھی آپ اس طرح نہیں کرتے, اس طرح کا رویہ نہیں کرتے. لیکن اس بیوقوف کو وہاں جانے کی کیا ضرورت تھی؟ اس نے وہاں جا کے کیا ان کو کنونس کر دینا تھا؟ یعنی آپ کا پاکستان کی جو پوزیشن ہے, کیا اس نے جا کے کوئی وہ کون سا مارکا مارنا تھا؟ اور وہ جو دوسرا چلا گیا وہاں لنڈن کے اندر جا تاج پوشی کے اوپر, کیا پاکستان کے پاس اتنا پیسہ ہے؟ ہمارا ملک برا حال ہے. ایک ٹرپ جب جاتا ہے, یہ پرائم منسٹر ذرا پوچھیں کہ اس کا خرچہ کتنا آیا ہے. کم از کم $2-3 لاکھ اس نے خرچ کیا ہے. اور اس سے پوچھیں جو پرائیویٹ جہاز میں گیا گوا, اس نے کتنا پاکستان کا پیسہ خرچ کیا. ایک طرف ہمارے پاس فورن ایکسچینج نہیں ہے, دوسری طرف فضول بیرونی دورے پہ ہم چکر مار رہے ہیں, ذلیل اپنے آپ کو کروا رہے ہیں. وہ کس نے پوچھا تھا شہباز شریف کو؟ کون لینے آیا تھا اس کو ایئرپورٹ پہ؟ تو یہ اگر آپ نے اپنے آپ کو ذلیل کروانے جانا ہے تو کم از کم ملک کا پیسہ تو بچائے نا. اور اس لیے میں کہہ رہا ہوں کہ اس وقت ہمارے پاس کوئی دوسرا راستہ نہیں ہے سوائے الیکشنز کے. یہ سیٹ اپ, مصنوعی سیٹ اپ جو باجوہ لے کے آیا تھا, اس کو ہٹائیں, الیکشنز کروائیں, عوام کے اوپر چھوڑیں, فیصلہ کریں کہ عوام کون چاہتا ہے, کس کو چاہتا ہے. اور جس کو بھی عوام چاہتا ہے وہ آئے, 5 سال کا مینڈیٹ لے کے آئے, اس کے بعد ملک کے اندر اصلاحات کرے. وہ اصلاحات کرے جو کبھی یہ حکومت نہیں کر سکتی, اور وہی آ کے بجٹ دے, وہی آ کے اصلاحات کرے, اور وہی پاکستان کو اس دلدل سے نکالے جو کہ نکل سکتا ہے. میں نے 3.5 سال کی جو مجھے تجربہ ہوا, ہمارا بینکرپٹ تھا ملک, اور 3.5 سال کے بعد 17 سال میں بیسٹ اکنامک پرفارمنس تھی. کیونکہ ٹھیک ہو سکتا ہے ملک, لیکن اس کے لیے ایک بڑا پبلک مینڈیٹ چاہیے تاکہ ملک میں اصلاحات کر سکیں ہم. اور انشاءاللہ جب بھی اللہ نے موقع دیا, ہم نے پلان ایسا بنایا ہوا ہے, ایمرجنسی قسم کا پلان بنایا ہوا ہے, انشاءاللہ اس ملک کو ان سارے مشکل وقت سے نکالیں گے. شکریہ.